निकाल नसीब नहीं होगा तो दूसरों को तो होगा। अलाई से अशिया तो बता दिया, इनको नहीं होगा तो मुसलमानों को तो होगा। तो मुसाबत मुसलमानों के इलाका निकाह अल्लाह की हरत जो है वो हो सकती है, इधर भी साबित कर दिया। तो जिस पर अल्लाह ताला नाराज है उसके साथ जो निकाह होगा वो निकाह हो है। ये निकाह की कई किस्म है। एक निकाह तो वो है कि जो अल्लाह ताला की आम हरत होगी, जिससे जन्नतियों की हरत जो है वो हरत रहमत की होगी, जहन्नम के लिए हरत अज़ाब की होगी, और वो हरत अज़ाब की होगी, हरत रहमत की नहीं होगी, तो उनके लिए हरत अज़ाब की होगी। हाँ, ये तो लक्ष्य अल्लाह ग़ज़बान वाले ग़ज़बान ये होगा, अल्लाह के लिए कहा होगा लेकिन वो ग़ज़बान होगा उन पर, ये उनके लिए रहमत नहीं बनी, ये उनके लिए और मज़ीद अज़ाब बना। लेकिन वो जो हरत असल रहमत की है वो खास मोमिन के लिए, उससे वो मालूम है अल्लाह में ज़िल्ल महजूब, वो उससे महजूब है, वो मालूम है। मुसलमानों को हिजाब उठाएगा वो हरत रहमत की है, वो नहीं देखेंगे। लेकिन पहली शुरू में जब हिसाब किताब का मामला होगा तो मुसलमान गैर मुसलमान सब अल्लाह को देखेंगे, उनका देखना जो रहमत का देखना होगा, उनका देखना जो अल्लाह का देखना होगा। तो ये बात ये है फर्क दोनों के साथ तशरीह देना। तो क्या केवल जो है ये कोई हिजाब है या ये सिर्फ सिफत है जो अल्लाह ताला है सिफत, लेकिन मतलब ये कि हिजाब की सिफत है उसकी, हिजाब भी उसकी सिफत। ये गोया कि जैसे किसी जैसे आपके समझाने के लिए हमारे समझाने के लिए रहते हैं बड़ा हिजाब हो जाते हो। हाँ, जब वो हिजाब जाए हमेशा रखनी, ये तो आपने दर्जा बताया जन्नत का, आखिरी दर्जा जन्नत का है वो बिल्कुल अल्लाह को कहीं होंगे सिर्फ जैसे किब्र का हिदार हो वजह पर ये एक रुकावट होगी, कोई नहीं होगी, यानी हमेशा ऐसा। लेकिन जब चाहे तो कर सकता है, काम बुलाना होगा। हाँ, उस वक्त ये नहीं बिल्कुल इतना तो नहीं होगा, इतना करीब होंगे कि इन्हें देखना नहीं, इन्हें एक थोड़ा सा पर्दा होगा, थोड़ा सा फर्क होगा अल्लाह के देखने में, वो जब चाहेगा उठा के दिखाएगा, काम की बुलंदी होगा तो थोड़ा सा फर्क होगा, देखने का थोड़ा सा फर्क होगा। लेकिन ये जो एक नंबर में है उसमें ये अल्फाज है कि हर जुमे को अल्लाह तआला को ज़ियारत कराएगा और लोग अपने आमाल के लिहाज से कहीं होंगे। और फरमाया उस जुमे को हम हमारे नज़दीक के जो मजीद कहा जाता है, जो मजीद इन लोगों को खास मेहरबानी शायद मेहरबानी होगी, तो उसमें वो हिजाब नहीं रहेगा जो आम रहेगा। दोनों रात में ये फर्क है, वो इतने ऊपर होंगे कि बाकी एक थोड़ा सा पर्दा होगा दरमियान में हाल, लेकिन वो जब चाहे वो बिल्कुल ज़्यादा दे, ये है वो तो वही रहेंगे, दूसरे जो वही रहेंगे, ये असल बात है। अच्छा, तो इस दूसरी रिवायत जो है अबू हुरैरा की, तो सलातुल्लाह फला, ये 3 शख्स का जिक्र किया है, तो इसमें भी यही है कि नहीं देखेगा। जब नहीं वो कैसे देखेंगे, वो देख ही नहीं सकते, जब वो नहीं नहीं दे सकते। ये सबसे पहली बात ये है कि इस बातों से वो साबित कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी जो आखिरी रिवायत है इसमें भी यही अल्फाज हैं। ये तो हदीस मारूफ है, आपने वो आकाम समझाए थे हरम के साल भर के महीनों की सबाती मशहूर हदीस है। इसमें सब अल्फाज जो काम के हैं वो ये है, वसतलक़ौन रब्बकुम वयसअलुकुम अन आमालिकुम। वसतलक़ौन तो वो जो माँ में अजमिल्लाह से युकल्लिमुहुल हिजाबन हर से कलाम कहेगा, वहां को हिजाब नहीं होगा, तो उसमें मुसलमान खास नहीं है, सब हैं। लेकिन मुसलमानों के लिए रहमत की होगी, काफिरों को गज़ब की। ये है बात। उनको इस तरह देखेंगे, वो उनको अपने पर मेहरबान देखेंगे और वो उनको अपने पर नाराज देखेंगे। वो उनको देखकर उम्मीद बनेगी उनकी कि हम पर मेहरबानी होगी, जन्नत में जाएंगे। वो उनको देखकर जाएंगे तो अब हम गए मर गए। ये है बात, यही बात है। इस तरह सारी बातें जमा हो सकती हैं। इस रिवायत में भी ये साबित हो गया कि अल्लाह तआला की रहमत से ज्यादा इसलिए जमा की है कि वो चूंकि उन्होंने भी बड़ी सवालात और बड़े इख्तिलाफात किए हैं, लिहाजा इन सदी से नकल करता जाएगी। ये बात बड़ी मुसल्लम है, इसलिए गुंजाइश नहीं है। इब्न क़य्यिम ने जो हदीस नकल की है, इनको देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये हदीसें बहुत काफी हदीसें हैं, बहुत साहब हदीसें हैं, इनका मतलब बिल्कुल इंसान को यकीन हो जाता है, ये बहुत बड़ी नेमत है। अच्छा, चलिए आगे। हर तरह दे रहे हैं या भी हर तरह हमारे दायमा
ناول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کار کا ناشن جسے خلی میں وہ مشکل ہوتا ہے وقالت النار وقال الجنة أنت رحمتي وقال النار أنت عذابي يوجد من أتاه ويقول غاية منكما ملوها قال فأما الجنة فإن الله لا يظلم من من خلقه أحد ما يشاء من النار من يشاء ويلقون فيها فتقول هل من مزيد يلقون فيها فتقول هل من مزيد ثلاثة فتقول هل من مزيد ثلاثة حتى يذوق فيها ختم کرے وہ بعد آئے بعد میں ادنا ابن عمر قال ادنا كان عن قال ادنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول من النار يدلوك ابو حقوق من يدخلهم الله الجنة فقدر جہنمی قال امام حدثنا قال ادنا النبي صلى الله عليه وسلم. اچھا اس باب میں خصوصاً ایک چیز ہے، پہلے یہ سوچانا کہ اللہ غفور رحیم، سمجھو اس سے جو استنباطی طور اس کی رحمت کی صورت ثابت ہوتی ہے، لیکن یہاں انہوں نے نص کے طور پہ لفظ رحمت کا ثبوت دیتا ہے. یہ ہے فرق دونوں باتوں کا، کیونکہ وہ کبھی رحیم ہے لیکن رحمت نہیں، اس لیے انہوں نے رحمت کی جگہ مستقل بات ہے نہیں، رحمت بھی اس کی صفت ہے، سمجھو. اس لیے کہا دیا کہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، ایسے ظاہر ہے کہ انسان چنانے کو کہا بنے گا اتنا اللہ کی رحمت کو زیادہ وہ حقدار مستحق بن کے بنے گا. موسیٰ علیہ السلام تبوک کی روایت عبداللہ بن زیاد ہے، رسول مسلمان اور نبی سبحان نبی عبد الحمد قال ابن یہ ابھی تیرے بول چکی ہے وہ یہ چیز ہے. اب اس میں صرف الفاظ یہ ہیں رحمہ، اس میں اللہ کی رحمت کی صفت ذکر کیا ہے لیکن ہے یہ عام، لیکن آگے جو روایت ہے اس میں صاف رحمت کا لفظ ہے. یہ پہلی روایت ہے عبداللہ بن صابر ابراہیم کوئی بھائی میں سب سوری ہے اپنے باپ سے، وہ صالح بن کیسان سے حرل سے نبی السلام قال اختتمت النار الجنة والنار الى حدهما، فقال الجنة يا رب ما لها لا يدخل الله ذوق النار فقد هم لوگ ان کو کمزور سمجھتے ہیں، وہی سمجھتے ہیں نور خان کو ما لها کہ ما لها كتبك الذين وراء النار باطل ہے. وہ یہ کہا پھر انہوں نے کیا کہا انہوں نے بشائر مساق کو مولانا عابد، وہ شعیب کو کہا ما لها فينا الا ضعيفا ان الله فينا ضعيفا یا شعیب ان الله فينا ضعيفا. یہ ساری باتیں ان کی تھی ان کے مقابلے میں، تو اللہ تعالیٰ مقدم یہ کیا ہے. اچھا اور نہ کہتی ہے کہ یعنی وہ فرد بالمتقبل، مجھے تو خاص بڑوں کے لیے چنا گیا مقرر کیا جائے. اب اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتا ہے کہ جنہ انت رحمتی، یہ ہے نفس کہ جس کو اللہ نے رحمت کہا ہے بھارت کو بھی رحمت کہا ہے. امن یاتیکم بظلمات البر والبحر من یسر اللہ بشرا بین یدی رحمتہ، رحمت ہے تو وہاں بارش کو بھی رحمت کر دیا ہے. عام نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے رحمت کہا ہے. ما یفتح اللہ للناس من رحمت، ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رحمت کر کے کہا گیا ہے، جیسے کہا ہے کہ ورحمت للمؤمنین ورحمت للذین آمنوا منکم، قرآن کو قرآن میں شفاء ورحمت للمؤمنین قل بفضل اللہ برحمتہ فضل اللہ فلیفرحوا خیرا مما یجمعون، اس کو بھی رحمت کہا گیا ہے. تو رحمت اللہ کی صفت ہے. تو یہاں جنت کو یہ نص ہے، وہ تو استعمال کا یہاں نص ہے کہ انت رحمتی. اچھا اور گناہ کا انت عذابی، اسی میں ذکر من اچھا وہ میری مرضی ولکل واحد منکم عملها اما الجنة فإن الله لا يظلم لخلقه أحدا، کسی کو میری جنت سے محروم کا یہ نہیں کرے گا. وَأَنَّهُ يُدْخِلُ اللَّهَ مَن يَشَاءُ وَيُدْخِلُهُ فِيهَا، جہنم میں بھی وہ نہیں ڈالے گا جو اس کے مستحق اس کو ضرورت تو ہے، لیکن یہ نہیں کہ جو ان کے لائق اس کو بھیج دے، ان کے لیے اور خلق تیار کے وہاں کو بھیج دے گا. وَيُلْقَوْنَ فِيهَا فَتَقُولُ هَلْ مِن مَّزِيدٍ صَلَاةً حَتَّىٰ يَضَعَ فِيهَا قَدَمَهُ فَتَمْتَلِئُ وَيُرَدُّ بَعْضُهَا إِلَىٰ بَعْضٍ فَتَقُولُ قَدْ قَدْ قَدْ. اب یہ اب دوسری روایت جو ہے اس میں بھی یہی ہے، شام سوائی کی کتابوں سے وہ بھی ہے کہ لیصیبن اقواما صفع من النار. ہم بولتے ہیں کسی جلد کا جل کر تو اس کے نشان رہ جانا، جل جانے کے بعد جو کالا نشان رہ جاتا ہے اس کو سب بولتے ہیں ان کا نشان ہوگا. کیونکہ حدیث میں وہ آپ نے پڑھی ہے ضرورت میں